अगर किसी को खामोश देखो जो तुम्हारी बातों का जवाब नहीं दे रहा हो, तो ये मत समझो कि वो तुमसे डरा हुआ है, बल्कि इस बात से डरो कि अभी ये गोली बंदूक के अंदर है, बंदूक के अंदर महफूज है। कहीं अगर ये बंदूक से बाहर निकल गई तो ना जाने कितनों को हलाक कर डालेगी। किसी की खामोशी का मजाक मत उड़ाओ या उसको डरपोक मत समझ लो, बल्कि इस बात से डरते रहो, घबराते रहो कि कब ये तूफान चढ़ जाए और पूरा भूचाल मचा के रखे। कब ये बवाल खड़ा कर दे कहना मुश्किल है। बम बहुत सीधा साधा लगता है। मैं अपने तजर्बे के मुताबिक कहता हूं कि उसके अंदर तो जान होती नहीं है कि वो छटपट छटपट करेगा, सांपों की तरह या शेरों की तरह दहाड़ेगा। बहुत खामोश ही रहता होगा और रहता है। बिल्कुल मैं अपने तजर्बे के मुताबिक कहता हूं, अपने कयास के मुताबिक कहता हूं, अपनी सोच और ख्याल के मुताबिक कहता हूं कि वो यूं ही जिस जगह रख दो तो वो यूं ही रह जाएगा, बिल्कुल एक ढेला और पत्थर की तरह। लेकिन याद रखो, जब वो फटेगा तो कितनों को तबाह कर देगा कहना मुश्किल है। इसीलिए दूसरे की खामोशी को बुज़दिली मत समझो, कमजोरी मत समझो और डरपोक होने की दलील या अलामत मत समझो, बल्कि घबराओ उससे। अपने आप दिल के अंदर दहशत और घबराहट पैदा करो कि ना जाने ये कब भौचाल मचा दे, कब ये तूफान खड़ा कर दे। खामोशी बहुत खतरनाक चीज होती है, इस बात को हमेशा याद रखा करो। खामोशी बेहद खतरनाक चीज होती है। अगर किसी को यह ख्याल आता है कि मैं बहुत कुछ बोल दिया, मुंह पे कह देता हूं, फिर भी जवाब नहीं दे पाता है या जवाब नहीं दे सका, तो यह उसकी भूल है। ये बम और बंदूक के अंदर कसे हुए गोलियों की तरह है कि जब तक ये खामोश है तो खामोश है, जब निकलेगी, जब फटेगा तो बवाल मचा देगा, धमाल करके छोड़ेगा। ऐसे ही किसी किसी मोड़ पर किसी को बेकस और बेबस समझ लिया जाता है। उस इंसान पर इतना जुल्म किया जाता है, इतना जुल्म ढाया जाता है और इतना लापरवाह होकर जुल्म ढाता है, ऐसी ऐसी उनके साथ घिनौनी हरकतें करता है कि लोग सुने भी तो छी छी करने लगे या रोंगटा खड़ा हो जाए। ऐसे तरह तरह के जुल्म और तशद्दुद उस इंसान पर करता रहता है और उसको यह ख्याल होता है कि यह हमारा क्या उखाड़ देगा, क्या बिगाड़ देगा। अगर जर्रा बराबर उसके अंदर अकल होगी, समझ होगी, फहम होगी, कुछ भी शऊर रखेगा, तो वो डरता रहेगा, घबराता रहेगा कि ना जाने ये कब भौचाल चढ़ जाए, ना जाने ये समंदर की लहर कब कहर बनकर मडला जाए कहना मुश्किल है, कब तूफान मचा दे कहना मुश्किल है। इसलिए कि हर बर्दाश्त करने वाला बहुत खतरनाक होता है। बाज़ औक़ात बहुत कम मेघ नजर आता है, बादल नजर आता है और बारिश बड़ी आसानी से हो जाती है और काफी बारिश हो जाती है। लेकिन बाज़ औक़ात पूरी दुनिया को अंधेरा कर देता है, बिल्कुल अंधेरा सा छा जाता है, उसके बावजूद जल्दी बारिश नहीं होती है। और जब होती है तो अच्छे अच्छों को दहशत घुसा देती है अंदर के सीने के अंदर। ऐसे तूफान और गरज और कहर के साथ बरसता है जैसा कि इंसान अगर घर के अंदर भी महफूज हो फिर भी उसे सुकून और चैन नजर न आए। इतनी घबराहट और दहशत में मुब्तला कर देता है मखलूक को, इंसान तो क्या जानवरों को भी।
بہت آسانی سے جواب دے دینے والا, بہت جلدی میں لڑ جانے والا, مقابلہ کرنے والا, یہ کوئی کمال نہیں. لیکن انتظار کرتے کرتے, برداشت کرتے کرتے, صبر کرتے کرتے, حلم کرتے کرتے, سہتے سہتے, حلیم بن کر سہتے سہتے, برداشت کرتے کرتے, جب وہی چیز سر سے باہر ہونے لگتا ہے تو پھر وہی بھونچال بچا کے چھوڑ دیتا, طوفان کھڑا کر دیتا ہے اور قہر و غضب ڈھا دیتا ہے. اس لیے میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ کسی کی خاموشی کو, کسی کی شرافت کو مذاق نہ سمجھا کرو. اگر جو شرافت کے عالم میں ہے تو اسے شریف ہی بن کر رہنے دو, نہ کہ ان کا مذاق اڑانا شروع کر دو, یا ان کو بالکل بزدل اور کمزور اور بیکار اور کھیل یا کھلونا سمجھ مت لو. بات کڑوی ہے لیکن دماغ کے اندر اور دلوں کے اندر لانے کی, ڈالنے کی کوشش کریں گے. بہت حق بات ہے, اگرچہ کڑوی ہے, دماغ کے اندر بیٹھانے کی کوشش کریں, ایکسپٹ کریں گے بات کو. اکثر دیکھا گیا ہے, آپ بھی دیکھتے رہتے ہوں گے, کہ جس پر ظلم ہوتا ہے تو کرتا ہی رہ جاتا ہے. طرح طرح کے مظالم, طرح طرح کے آلام اور طرح طرح کے ستم اس میں برساتے رہتا ہے, چین ہی نہیں ملتا, بہت مزہ آنے لگتا ہے. اور بولنے والا جب بولنا شروع کر دیتا ہے, یہ زبان کی چرچری جب چر کرنا چالو ہو جاتا ہے یہ زبان, تو پھر بند ہی نہیں لیتی. یہ سوچتا ابھی جو کچھ ہوں میں ہی ہوں, جو کچھ بول رہا ہوں میں ہی بول رہا ہوں, جو کچھ کر رہا ہوں میں ہی کمال کر رہا ہوں. اب میرے مقابلے میں اور میری ٹکر میں کوئی ہے ہی نہیں. میرے ٹکر میں کوئی نہیں ہے, کوئی مجھ سے نہیں ٹکرا سکتا. میں فولاد ہوں, میں ہتھیار ہوں, میں شیر ہوں, میں بہادر ہوں, میں پہلوان ہوں, میں پہاڑ ہوں, نہ جانے کیا کیا ہوں. اور یہ بھول اس کو ایسی کھائی اور ایسے گڑھے میں گرا دیتی ہے, پہنچا دیتا ہے جس کا انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا, خیال بھی نہیں کیا ہوگا, گمان میں بھی نہیں لایا ہوگا. اس لیے اگر کوئی تمہارے ساتھ شرافت سے پیش آ رہا, بہت شریف اور سیدھا سادہ بن کے دکھا رہا, تو ان کو وہیں تک رہنے دو, بلکہ ان کی قدر کرو, ان کی عزت کرو. اور کوئی خاموشی سے چاہتا ہے کام نکل جائے, بات ختم ہو جائے, تو اپنی زبان کو بھی کنٹرول کر لیا کرو, ورنہ اس کا نتیجہ اور انجام بہت برا ہوتا ہے. اس کا نتیجہ بھگتنا پڑتا ہے. پھر کوئی سنبھالنے والا, کوئی بچانے والا نہیں ہوتا. اس لیے سب سے بہتر سمجھداری یہ ہے کہ ہر سچوں کے ساتھ سچا بن کے رہے, ہر اچھوں کے ساتھ اچھا بن کے رہے, ہر شریف کے ساتھ شریف بن کر رہے, ہر ایماندار کے ساتھ ایماندار بن کر رہے, اور ہر نیک دل, سادے دل انسان کے ساتھ نیک دل بن کر رہے, سادہ دل بن کر کے رہے, نہ کہ ناجائز فائدہ اٹھائیں, غلط اس سے فائدہ اٹھائیں. یہ وبال جان بھی بن سکتی ہے اور مصیبت بھی بن سکتی ہے, اور بہت بڑا بوال بھی ہو سکتا ہے اس سے. یہ دنیا کی بات کہتا ہوں, آخرت میں جو ہونا ہے تو وہ ہوگا ہی, کنفرم ہے, اس کو کوئی روک ہی نہیں سکتا, کوئی ٹال ہی نہیں سکتا. لیکن دنیا میں اس کی بھونچال بہت خطرناک ہوتی ہے. اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, سب کو عقل سلیم عطا فرمائے, فہم مستقیم عطا فرمائے, عمل کی توفیق نصیب فرماتے. آمین ثم آمین. السلام علیکم.